अस्सलाम वालेकुम मेरे बाशोर दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करेंगे चौधरी ख़ानदान में जो इख्तलाफात हुए हैं वो कहाँ से शुरू हुए और अब कहाँ पर पहुँचे हैं। चौधरी ख़ानदान, चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही में रिश्ता क्या है और इनकी राहें जुदा कैसे हुई हैं, ये सारी बातें आज की हम वीडियो में करेंगे। आप मेरी इस वीडियो को यूट्यूब और फेसबुक दोनों प्लेटफॉर्म्स पर देख सकते हैं। सबसे पहले तो ये जो ख़ानदान था इसके इत्तेफाक की जो मिसालें हैं वो पूरे पाकिस्तान में दिया जाती थी कि जी बहुत इत्तेफाक है, बड़ी इज़्ज़त है, बड़ा रिस्पेक्ट है इस ख़ानदान में और एक दूसरे को छोटे बड़े बहुत ही इत्तेफाक से मिलते हैं, रहते हैं। और चौधरी ज़हूर इलाही का ये ख़ानदान, चौधरी ज़हूर इलाही बहुत बड़े सियासतदान गुज़रे हैं और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बहुत बड़े मुखालिफ, और उनको भी शहीद कर दिया गया था। खैर, अब चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही को लोग भाई समझते हैं, लेकिन ये आपस में कज़न हैं। और दिलचस्प बात यह है कि चौधरी शुजात हुसैन को बड़ा समझा जाता है हमेशा, हालांकि वो चौधरी परवेज़ इलाही से कुछ माह छोटे हैं। इससे पहले भी इस ख़ानदान में इख्तलाफात हो चुके हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन हाल अभी हुआ ये है कि कल ही और आज ही ये जो अफवाहें थी वो ज़ोर पकड़ गई तब जब चौधरी मोहन इस्लाही साहब ने अपने ट्विटर पे ये शेयर की ये क्लिप, जिसमें किसी न्यूज़ चैनल के हवाले से ख़बर थी जिसमें कि इनकी राहें जुदा हो गई हैं, अब ये अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने लगे हैं। और साथ ही चौधरी हुसैन इलाही का ट्वीट आता है कि अब वो जो नेक्स्ट इलेक्शन है वो PMLQ के प्लेटफार्म से नहीं लड़ेंगे। चौधरी हुसैन इलाही कौन है? चौधरी हुसैन इलाही चौधरी शुजात के जो भाई हैं चौधरी वजाहत साहब, उनके बेटे हैं। चौधरी वजाहत साहब भी वफाकी वज़ीर रहे हैं और ये उनके बेटे हैं। और इन्होंने ये वाहिद ख़ानदान के नौजवान हैं जिन्होंने जनरल इलेक्शन में सीट जीत के कौमी असम्बली पहुँचे थे, वरना जितने भी 4 सीटें हैं मुस्लिम लीग काफ की कौमी असम्बली में, तारिक बशीर चीमा, चौधरी सालिक हुसैन, चौधरी मोनस इलाही, चौधरी हुसैन इलाही, 3 घर की सीटें और 1 बाहर की सीटें जो भावलपुर से और यजमान वाले हल्के से चौधरी तारिक बशीर चीमा साहब जीते हैं। वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी भी थे, आज तक भी जनरल सेक्रेटरी हैं वो। और जो 3 सीटें जीती उनमें से दिलचस्प बात यह है कि 2 सीटें ज़िमनी इलेक्शन में जीती गई हैं, यानी कि इनका 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इल्हाक हो गया था, इत्तेहाद हो गया था। और 2018 में जो सीटें जीती गईं जो परवेज़ इलाही साहब की जानिब से और काफ की जानिब से, वही छोड़ के उन सीटों पे मोनस इलाही और चौधरी सालिक हुसैन को कौमी असम्बली में भेजा गया। चौधरी सालिक हुसैन चकवाल से रुकन कौमी असम्बली हैं, जबकि चौधरी मोनस इलाही गुजरात से रुकन कौमी असम्बली हैं। चौधरी हुसैन इलाही चौधरी वजाहत के बेटे हैं, तीसरे जो नौजवान हैं। और इन सब से मेरी मुलाकात हुई, चौधरी हुसैन इलाही से, चौधरी शाफी हुसैन से जो सालिक हुसैन के भाई हैं और चौधरी शुजात के बेटे हैं। तो इनसे जब ये इख्तलाफात बहुत ज़ोर पकड़ रहे थे तब मेरी इनसे बात हुई। और चौधरी हुसैन इलाही जो थे बड़े डिटरमिंट थे कि ख़ानदान में कोई ऐसी बात नहीं है। इख्तलाफ की जब भी खबर आई है इस ख़ानदान ने डट के उसकी तर्दीद की है, चाहे चौधरी मोनस इलाही हों। फिर मेरी चौधरी मोनस इलाही साहब से भी बात हुई वहीं पे पंजाब असम्बली में। इसी तरह फिर चौधरी शुजात हुसैन के जो बेटे हैं जो इस वक्त वज़ीर हैं, चौधरी सालिक हुसैन साहब, उनके जो भाई हैं चौधरी शाफी हुसैन, उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली मुझे कहा कि ऐसा नहीं होगा। जिस दिन आपको याद होगा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात हो रही थी, उस दिन चौधरी सालिक हुसैन साहब की तस्वीरें आई थी जिसमें वो शहबाज शरीफ वगैरह के साथ खड़े थे। उस वक्त भी हमने ये कहा था कि ये लोग चौधरी शहबाज शरीफ साहब को वोट देंगे, चौधरी सालिक और चौधरी तारिक बशीर चीमा। लेकिन बहरहाल उस वक्त इनके ख़ानदान की तरफ से हमारी इन बातों की तर्दीद की जाती रही। लेकिन बहरहाल अब आपके सामने है ये जो हंडिया है बीच चौराहे में, बहरहाल सामने आ गई है आपके, और इसमें से क्या निकला है आपने भी देख लिया। अब सवाल ये है कि इस वक्त चौधरी हुसैन इलाही जिन्होंने ये ट्वीट करके बिल्कुल राहें जुदा करने का कह दिया है, उन्होंने कहा कि हम उस हुकूमत को सपोर्ट नहीं करेंगे जिसको शहबाज शरीफ साहब लीड कर रहे हो। और चौधरी हुसैन इलाही इस वक्त बैरून मुल्क मौजूद हैं, वापस आके बाकायदा किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस या मीडिया टॉक के ज़रिए वो इसका ऐलान करने वाले हैं। और साथ में उनके जो 2 MPs हैं जो जीते हैं गुजरात से ही, उन्होंने कहा है कि वो भी मेरे साथ जाएंगे। अभी चौधरी अब्दुल्ला वड़ाई जो गुजरात से
کاف کے ایم پی ہیں، ان کا مجھے میسیج آیا تھا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم مسلم لیگ کاف میں ہی رہیں گے۔ مسلم لیگ کاف میں ہی رہیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ رہیں گے۔ اس کا مطلب یہی نکالا جا سکتا ہے کیونکہ پارٹی جو ہے وہ چودھری شجاعت حسین صاحب کے نام رجسٹرڈ ہے، اور چودھری شجاعت حسین صدر ہیں پاکستان مسلم لیگ کاف کے، اور اس وقت ان کے بیٹے وزیر ہیں، اور ان کے 2 بیٹوں نے حمزہ شہباز سے کچھ دن پہلے ملاقات کی ہے۔ لاسٹ نائٹ چودھری شجاعت کا پتہ کرنے اور چودھری شجاعت سے ملنے شہباز شریف صاحب ان کے گھر بھی گئے ہیں، جہاں پر طارق بشیر چیمہ بھی موجود تھے۔ تو اب 2 راستے چودھری مونس الائی صاحب کو عمران خان صاحب اچھا نہیں سمجھتے رہے، وزیر نہیں بنانا چاہتے تھے، لیکن چودھری مونس الائی صاحب نے اپنی وفاداری کا یقین دلایا باقاعدہ، اور اتنی دیر وہ وزیر نہیں بن سکے، 2 ڈھائی سال تقریباً۔ اور اس خاندان میں یہیں سے اختلاف کی بنیاد شروع ہوئی، وہ یہ تھی کہ بھئی چودھری مونس الائی صاحب کو اگر نہیں بنانا چاہتے وزیر تو آپ چودھری صالح حسین کو بنا دیں جو شجاعت صاحب کے صاحبزادے تھے۔ لیکن ہمیں ذرائع نے یہ بتایا کہ چودھری شجاعت کے بیٹے کو بنانے پر رضامند نہیں تھے چودھری مونس الائی، اور خاندان میں یہ بھی باتیں ہوتی رہی کہ ہر سیٹ پہ چودھری پرویز الائی اور ان کے بیٹے ہی کیوں آئیں، چودھری شجاعت پارٹی کے سربراہ ہیں، ان کے بیٹوں کا بھی تو کہیں حق بنتا ہے۔ یہ یہاں پر باتیں ہوتی رہی اور یہیں سے اختلاف سٹارٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد دیکھا گیا کہ جانے انجانے میں یا جیسے بھی چاہتے نہ چاہتے ہوئے چودھری صالح حسین کو دور رکھا گیا۔ بعد میں ایک آپشن یہ بھی آئی، تو پھر انہوں نے کہا گیا کہ اچھا آپ چودھری حسین الائی کو وزیر بنا دیں لیکن صالح کو نہیں وزیر بنائیں گے، کیونکہ یہ خاندان سے ہی ہمارے جو سورسز ہیں وہ ہمیں بتاتے رہے۔ اور بالآخر پھر چودھری صالح حسین کو جب اتنا کارنر کیا گیا تو ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، اور چودھری شجاعت صاحب کہتے ہیں کہ ہماری چونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ یہ بات ہو گئی تھی کہ وہ ہمیں وزارت اعلیٰ دیں گے، لیکن جب ہم نے دعا کر لی اس کے بعد پھر پرویز الائی صاحب اگلے دن جا کے عمران خان صاحب کے مل لیے۔ اب چودھری مونس الائی صاحب کو ایک مرتبہ آفر کر چکے ہیں عمران خان صاحب، جب بعد میں وزیر بنا چکے، انہوں نے 1-2 تقریبات میں کہا جناب ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے، عمران خان صاحب بڑے خوش ہوئے، اور اس کے بعد پھر ایک جگہ پر انہوں نے ان کو آفر بھی کی کہ آپ ہماری پارٹی کیوں نہیں جوائن کر لیتے۔ اب مجھے لگتا ہے چودھری مونس الائی صاحب کے پاس چارہ بھی کوئی نہیں ہے، اپنی پارٹی بناتے ہیں تو اس کا کیا اثر رسوخ ہوگا، ایک چودھری پرویز الائی کی سیٹ ہے اور ایک چودھری مونس الائی کی سیٹ ہے، اور وہ بھی اگلے جنرل الیکشن میں جیتنا کتنا آسان کتنا مشکل ہوگا، کیونکہ وہاں پہ مقامی گروپ ہے، خاندان جب اکٹھا تھا تب تو سیٹیں مل جایا کرتی تھیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نون اگر دونوں کے ساتھ کلابوریٹ کرتی ہے، دونوں گروپس کے ساتھ، تو پھر نتائج مختلف ہوں گے، کانٹے دار مقابلہ ہوگا، خاندان ایک ہی ہے، اس سے پہلے بھی اس خاندان میں پھوٹ پڑ چکی ہے، اور اس وقت ان کے کزن تھے چودھری تجمل حسین میں نے بھی رہے ہیں، وہ علیحدہ ہوئے تھے، لیکن اب یہ بڑی پھوٹ ہے، اور اس کے بعد اس پارٹی کا شرازہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بکھر گیا ہے۔ بہرحال مجھے یہ لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں چودھری حسین الائی اور چودھری مونس الائی اور چودھری پرویز الائی کہیں نہ کہیں اب تحریک انصاف میں شامل ہو جائیں گے، کیونکہ اپنی پارٹی بنانے کا ان کے پاس بہرحال ابھی کوئی جواز نہیں ہے، اور اگر بناتے بھی ہیں تو بنا کے الحاق کرنے کی صورت میں یہ بھی ایک صورتحال ہو سکتی ہے، یعنی کہ ایک ایسا شیپ بنائی جا سکتی ہے جس میں یہ سب کو ممکن ہوگا۔ آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا چودھری خاندان کا جو ایک دھڑا ہے جس نے نون کے ساتھ اور ایک دھڑا جس نے تحریک انصاف کے ساتھ الحاق کیا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ جنرل الیکشن دور نہیں ہے، اور لوگ جو ہیں وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور کس کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے۔ اپنے میزبان فاروق وڑائچ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔